नाज़रीन, मैं हूं अमजद रशीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। प्रोग्राम में आज हमारे साथ मौजूद है सियासी तज़किया का शहज़ादा नईम साहब। अस्सलाम वालेकुम शहज़ादा साहब। वालेकुम अस्सलाम। शहज़ादा साहब, 24 नवंबर एहतजाज की फ़ाइनल कॉल दे दी गई है। आप ये बताइएगा कि ये कॉल अलीमा खान ने अपनी मर्ज़ी से दी है या इमरान खान से मुलाकात के बाद उनकी इजाज़त से दी गई है? जी बहुत शुक्रिया अमजद रशीद साहब। 24 नवंबर की एहतजाजी डेडलाइन जो दी है आखिरी नहीं होती, बस एक पीटीआई जमात की तरफ से एक डेडलाइन है। या इसको एक तजवीज़ समझ लें या इसको एक ऐलान समझ लें, ये कॉल समझ लें। ज़रूरी नहीं है कि हर कॉल को खान ही कन्वे करते हैं। हलीमा खान का जहाँ तक तल्लक है, वो एक उनकी सिस्टर हैं और मरकज़ी रहनुमाई की हैसियत भी रखती हैं, और ख़ान की जो अदम मौजूदगी है उसमें एक अपना किरदार भी अदा करती हैं, और उनका भी ये फ़र्ज़ बनता है कि वो जमात के अंदर अपनी कारकर्दगी को जारी रखें। और ये भी नहीं कह सकते कि ये ख़ान की कॉल होगी, उनका शायद मुशावरत हो कि आप कॉल करें हुकूमत को, क्योंकि अगर किसी भी काम के लिए कोई अनाउंसमेंट की जाती है तो उससे पहले उसका ऐलान किया जाता है और हुकूमत को, इदारों को बाखबर किया जाता है। तो ख़ान इस बारे में एक मुत्तफ़िक आदमी है। अगर ख़ुद होते तो शायद इस कॉल को पूरा कर लेते, डेडलाइन को, क्योंकि वो एक लीडर है और उसके पीछे खड़ी आवाम उसके लिए अपनी जान भी कुर्बान करती है। और ख़ान वो वाहिद लीडर है जिसके लिए लोग अपनी जान की बाजी लगाते हैं। शहज़ादा साहब, 10 दिन बकाया रह गए हैं 24 नवंबर को। क्या लगता है कि ये इंतज़ामात मुकम्मल कर पाएंगे? जी, इंतज़ामात तो आपने देखा है कि हर वक्त मौजूदा हुकूमत यहाँ पर अपनी पेशन गोई, अपनी बाखबर ज़राए के मुताबिक जितनी भी उनकी एजेंसियाँ हैं वो काम करती हैं। उस चीज़ को वो देखती हैं कि कोई ऐसी कॉल ना हो जाए जो उनकी हुकूमत के ख़िलाफ़ चले। वो इसको रोकथाम ज़रूर करेंगी, लेकिन ये आखिरी भी नहीं कह सकते। इंतज़ामात तो उनकी कोशिश है पीटीआई जमात की, क्योंकि बानिए पीटीआई ने अगर उनको ऑर्डर दिए हैं कि इसको आखिरी करो, तो उसके लिए ज़ाहिर बात है वो इंतज़ामात तो करेंगे, अपनी पूरी कोशिश करेंगे बाकायदा इंतज़ामात के साथ, अमन के साथ। अगर ये डेडलाइन कामयाब हो जाती है तो ये उनके लिए एक बड़ी खुशखबरी की बात है, तो कोशिश वो कर रहे हैं इस बारे में। अच्छा, लंदन में ख्वाजा आसफ को छुरी मारने की धमकी दी गई, उन्हें गाली दी गई। आप क्या समझते हैं कि ये पीटीआई की प्लानिंग है या वैसे ही कोई रास्ते में चलता जिस तरह लोग बुरा बुरा बोल देते हैं? देखिए, लोगों की बातों का कोई तासर नहीं लिया जाता। लोग तो हर उस लीडर के पीछे होते हैं जो ज़्यादा काम करता है, और ख़ास कर ख़ान का जो हामी हो और जो ख़ान का मुखालिफ हो, उसके बारे में कोई भी मुखालिफ जमात होगी वो बातें तो करेगी। ख्वाजा आसिफ साहब की जहाँ तक बात है, तो मैं ये नहीं कहना चाहूँगा, पसंद नहीं करूँगा कि ख़ान इस तरह गिरी हुई बात करेंगे, और इस तरह के अल्फाज वो कभी सोच भी नहीं सकते कि ख्वाजा आसिफ साहब को कोई किसी भी किस्म का कोई नुकसान पहुँचे। छुरी मारना तो दूर की बात है, वो ऐसी बात सोच भी नहीं सकते। तो इस चीज़ में हम कुछ भी ऐसे अल्फाज और ना इससे मुत्तफ़िक होते हैं इस बात। अच्छा, बैरिस्टर सैफ ने कहा कि ये एहतजाज इतना मजबूत होगा कि मरीम नवाज़ पाकिस्तान नहीं आएंगी, वो मजबूर हो जाएंगे कि पाकिस्तान ना आए। इसके बारे में क्या कहेंगे आप? जी, सारे लीडर ऐसे ही कहते हैं, सब लीडर ऐसे ही कहते हैं। सियासी जमातों की ये एक दूसरे पर तनकीद होती है और उस नुक्ते को वो उठाते रहते हैं कि मरीम नवाज़ अगर बैरून मुल्क गई हैं तो वो उनका कुछ काम है, वो सियासी काम से या गई हैं, अपने मुल्क के किसी काम की वजह से गई हैं, अपनी ज़ाती तौर पर तो गई नहीं है। उनका भी बैरून ममालिक कुछ काम है, उसको देखने के लिए गई हैं। वापस तो वो ज़रूर आएंगी, क्योंकि यहाँ उनकी कुछ जिम्मेदारियाँ हैं। नहीं, बैरिस्टर सैफ का मतलब ये है कि वो खौफ से वापस नहीं आएंगे। नहीं, खौफ तो उन्हें किसी चीज़ का नहीं होना चाहिए। वो एक सीएम की हैसियत से या उनकी जिम्मेदारी है, और सीएम मेरे ख्याल में एक हमारे नुमाइंदे हैं यहाँ पर, और वो हमारी नुमाइंदगी कर रही है नून लीग की तरफ से, और उनके ऊपर एक पूरी रावलपिंडी, इस्लामाबाद की, पूरी पंजाब की हुकूमत की एक जिम्मेदारी है, वो उसको निभा रही है। क्या लगता है आपको कि ये जो एहतजाज है 24 नवंबर का, ये इस्लामाबाद पहुंचेगा और डी चौक में कितने दिन बैठे रहेगा? या एक दिन में इनका मुतालबात पूरे हो जाएंगे, या कुछ दिन लगेंगे, या वो बैठने पर मजबूर हो जाएंगे? देखें जी,
کوئی بھی جماعت ہوتی ہے وہ وفد کی صورت میں آتی ہے، وفد کی صورت میں آ کر بادشاہ کی عدالت میں بیٹھتی ہے۔ اگر بادشاہ کی عدالت میں سے جگہ نہیں ملتی ہے تو وہ باہر آ کر اس کے دروازے کے اوپر بیٹھ جاتی ہے، یہ ان کا حق بنتا ہے، وہ ضرور آئیں۔ اور میرے خیال میں وہ اس مینڈیٹ کے لیے آئیں گے کہ وہ خان کی رہائی کو مطلب صحیح بنائیں اور خان کی رہائی کو مثبت بنائیں۔ اچھا، حکومت آنے دے گی آسانی سے؟ جی جی، حکومت راستے روکے گی یا نہ آنے کی؟ دیکھیے، پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں کہ یہ حکومت کا کام نہیں ہے، حکومت کبھی بھی نہیں روکتی ہے، حکومت کسی کے آتے ہوئے مہمان کو کبھی نہیں روکتی ہے۔ یہ اسٹیبلشمنٹ کے کام ہوتے ہیں، سیکورٹی اداروں کے کام ہوتے ہیں، ایجنسیز کے کام ہوتے ہیں، ان پر نظر رکھنا تاکہ آتے جاتے ان کے، کیونکہ وفد جب آتا ہے ان کے ساتھ لاکھوں لوگ ہوتے ہیں، لاکھوں لوگوں کو دیکھنا، ان کی حرکت پر، نقل و حرکت پر نظر رکھنا، یہ اسٹیبلشمنٹ کا کام ہے، ان کو دیکھنا ہے۔ جہاں پر وہ دیکھیں گے کوئی مسٹیک کر رہے ہیں تو اس کو روکیں گے اس کو۔ خان صاحب تو جیل میں ہیں، وہ خود جیل میں ہیں، انہوں نے کال کی، احتجاج کی کال کی، فائنل کال کی اعلان بھی کر دیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو پارٹی ہے وہ یہ سب کچھ کر پائے گی؟ کب، کہاں، کیسے کرنا ہے؟ کیا وہ اس کال کو، اس احتجاج کو فائنل تک لے جائیں گے؟ کیا وہ انتظامات پورے کر لیں گے؟ جی دیکھیں، خان اگر جیل میں ہے تو خان کی جو پارٹی ہے وہ اپوزیشن میں بیٹھی ہے، ٹھیک ہے، اگر پوری طرح سے نہیں بیٹھی ہے، لیکن اس وقت ان کی صوبائی اسمبلی کے پی علی امین گڈھاپور صاحب ان کی قیادت کر رہے ہیں، اسی طریقے سے اور مرکزی رہنما ہیں عمر ایوب صاحب ہیں، وہ ان کی قیادت کر رہے ہیں۔ اچھے لیڈر جو ہوتے ہیں وہ اپنے، جو ان کا لیڈر ہوتا ہے وہ اس کی نمائندگی کرتے ہیں، وہ اپنا کردار ادا کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے، اور جو ان پر تنقیدی الفاظ بولے جاتے ہیں اس کو وہ روکنے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ اور اگر لیڈرشپ کے حوالے سے سوچا جائے تو وہ خان سے مشاورت کرتے ہیں، کیونکہ ملاقات تو ہوتی ہے، ان سے آنے جانے میں ملاقات ہوتی ہے، اور میرے خیال میں ان کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے اور وہ کر رہے ہیں۔ اچھا، کیا لگتا ہے کہ ایک اندازے کے مطابق آپ کا اندازہ ہے کتنے لوگ نکال پائیں گے یہ لوگ؟ دیکھیں، پی ٹی آئی کی جہاں تک جماعت کا جو سلسلہ ہے وہ تو ایک عرصے سے چل رہا ہے، اور پی ٹی آئی کے کارکنوں کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے، ممبروں کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے، اور پی ٹی آئی کے جیلوں کی تعداد بھی بڑھ رہی ہے، کیونکہ خان اگر اندر جیل کے اندر موجود ہیں تو ان کے کارکنان، ان کے جیلے جو ہیں وہ کوشش کرتے ہیں جلسے میں شریک ہونے کی، کوشش کرتے ہیں وہ جلوس کی شکل میں بھی نکلتے ہیں، پرامن نکلتے ہیں، اور اچھا کردار ہے ان کا، وہ اس پہ کال کرتے رہیں، اور حکومت میرے خیال میں ان کی اس کال کو تسلیم کریں گی اور قبول بھی ضرور کریں گی، اور اس کے ساتھ خان کی رہائی مثبت۔ کیا لگتا ہے کہ یہ تو احتجاج کی کال ہے خان صاحب نے کی ہے، کیا لگتا ہے کہ یہ دھرنے کی شکل اختیار کر لے گی؟ دیکھیں، اس چیز کا کچھ کہا نہیں جا سکتا، عوام کا زور ہے، اگر وہ پی ٹی آئی کی اس ڈیڈ لائن کے اوپر اگر کاربند ہیں، اس پر اگر وہ قائل ہیں، اگر ان کی سمجھ میں آ جاتی ہے، لیڈر اور عوام ایک ہو جاتے ہیں، تو وہ دھرنا بھی بن سکتا ہے۔ اگر وہ دھرنے کی شکل میں بنا تو پھر حکومت کو بھی اس پہ کچھ کمنٹس تو دینے پڑیں گے، حکومت کو بھی اس کا رد عمل تو اختیار کرنا پڑے گا، لیکن یہ ہے کہ اگر دھرنے کی شکل، میرے خیال میں پہلی بات تو یہ ہے کہ حکومت بننے نہیں دے گی، کیونکہ ان کی حکومت کو خطرہ ہوتا ہے۔ پی ٹی آئی کے علاوہ دوسری جو جماعتیں ہیں وہ بھی اس میں شمولیت اختیار کریں گی، کیا لگتا ہے؟ پی ٹی آئی کے علاوہ جو دوسری جماعتیں ہیں وہ بھی اپنا کردار ادا کر رہی ہیں، جو اگر پی ٹی آئی کی حمایتی ہیں تو وہ عمران خان کی حمایت کر رہی ہیں، اگر نون لیگ کی حمایتی ہیں تو وہ نون لیگ کی حمایت کرتی ہیں، یہ اپنا کردار ہے وہ کر رہی ہیں۔ اچھا، آپ کی بار کیا لگتا ہے کہ آپ کو جو ریاست ہے وہ خاموش رہے گی یا کچھ اپنا دکھائے گی؟ دیکھیں، ریاست، جہاں تک ریاست کی بات ہوتی ہے، ریاست ہمیشہ عوام کے لیے بہتر سوچتی ہے، اور ریاست بنتی اسی لیے کہ وہ عوام کے درمیان اچھے فیصلے کرے، اور میں اپنی اس ریاست سے متفق پورا تو نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ ہے کہ جو کام وہ کر رہے ہیں ہمارے لیے امن اور بہبود جو بنا رہے ہیں، ہماری کاروبار کو وسیع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ملک دوستیاں بھی قائم ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات بھی قائم ہیں، اور لوگوں سے بھی ان کے تاثرات کچھ ٹھیک آ رہے ہیں، کچھ غلط آ رہے ہیں، عوام کسی کو جن کے ساتھ ان کے فوائد ہیں وہ اچھا کہتے ہیں، جن کے ساتھ ان کو نقصانات ہیں
وہ برا کہتے ہیں. खान साहब ने एहतजाज की कॉल तो कर दी और ये भी कहा कि फाइनल कॉल है, लेकिन अब आवाम को ये बताएं कि उनके मुतालबात क्या हैं, किस वजह से वो ये कॉल कर रहे हैं, क्या चाहते हैं खान साहब, क्या चाहते हैं. खान साहब सबसे पहली बात तो ये अवाम भी यही चाहती है, उनके मरकज़ी रहनुमा भी यही चाहते हैं, उनके मेम्बरान भी यही चाहते हैं, और अवाम भी यही चाहती है कि इमरान खान को फिलफौर रिहा किया जाए. क्योंकि इमरान खान अगर रिहा हो जाएंगे तो पाकिस्तान के लिए कुछ सोचेंगे, अवाम के लिए सोचेंगे, और उनको बाहर खुल के सियासत में खेलने का कुछ मज़ा आएगा. और दूसरी बात ये कि वो इस बात पर है कि 26वीं तरमीम को ख़त्म किया जाए, क्योंकि 26वीं तरमीम से PTI की जमात को और लोगों को, अवाम को नुकसान है इसमें. दूसरी बात यह कि उनका मैंडेट जो उसको रिटर्न करें, मैंडेट को रिटर्न करें, क्योंकि क्या जो mandate है? फॉर्म 47 और 45 फरवरी के जो रिजल्ट है उसकी बात करें आप. जी उसकी बात कर रहा हूँ कि फॉर्म 45 को 47 में रिटर्न किया गया, तब्दील किया गया, और 47 को 45 में तब्दील किया गया, यानी उस मैंडेट वापस चाहते हैं, वो तब्दील किया जाए. अच्छा, उसके अलावा कुछ और? मेरे ख्याल में तो ये 3-4 उनके खान के ये. अच्छा, तो आखिरी सवाल, ये छोटा सा सवाल, इसका जवाब दीजिए, टाइम भी शॉर्ट है. आप ये बताएं कि क्या लगता है कि हुकूमत घुटने टेक देगी इस बार? फाइनल कॉल की बात की है खान साहब ने. देखें, हुकूमत, मैंने पहले भी कहा है कि रिहाई हो जाएगी इमरान खान की. इमरान खान इसी बात पर मुत्तफिक हैं कि उन्हें पूरे का पूरा इख्तियार दिया जाए, उन्हें रिहा किया जाए, और जब वो पूरे के पूरे इख्तियार में आ जाएंगे उनको पूरे का पूरा असम्बली में अपोजिशन दी जाए, ताकि वो अपने इख्तियारात में वो बेहतर हो जाएं, और उनकी अपोजिशन में बैठना पूरा मुकम्मल हो जाए. इसलिए कि जो मौजूदा हुकूमत है वो इनके किसी भी धरने को, किसी भी डेडलाइन को, या इनकी भी किसी भी धमकी को वो कबूल कभी भी नहीं करेगी, क्योंकि उनको अपनी हुकूमत का मसला है. अगर इमरान खान रिहा हो जाते हैं तो उनकी हुकूमत को ख़तरा होगा. मेरे ख्याल में जो 12 बजे की अदालतें लगाई गई और इमरान खान को बरसरे इक़्तिदार कुर्सी से हटाया गया, ये सारी चीज़ें जो पहले गुजर चुकी वो गुजर चुकी. इमरान खान ऐसी कोई हरकत नहीं करते हैं, और ना वो इस चीज़ के हामी हैं, बल्कि वो इनके साथ मिलकर काम करना चाहते हैं कि पाकिस्तान को मुस्तहकम बनाएं, पाकिस्तान की आवाम को मुस्तहकम बनाएं, ताकि वो मजबूत अपने पैरों पर खड़े हो. शुक्रिया शहजादा साहब. नाज़रीन, ये थे शहजादा साहब जिनका तज्ज़िया आपने सुना. इसके साथ ही इजाज़त दीजिए और हमारे चैनल को देखते रहिएगा. आज तक के लिए इतना ही. अल्लाह हाफ़िज़.